ख़वातीन व हज़रात, अगर आपका कमरी बुर्ज तल, हूत या जद्दी है तो आप ज़ुहल की साड़सती का शिकार हैं। मैं अपने साबका वीडियोज़ में बड़ी तफसील के साथ ये बता चुका हूँ कि ज़ुहल नहस नहीं है और ज़ुहल की शमसी साड़सती ना होने के बराबर होती है। और यूनानी इल्म नजूम में जो इल्म जफ़र में मुस्तामल है, साड़सती का सिरे से कोई तसव्वुर ही मौजूद नहीं है। लेकिन वैदिक सिस्टम में, हिंदुआना इल्म नजूम में साड़सती और ढाया का तसव्वुर मौजूद है। कैप्रिकॉन भी आखिरी मराहिल में है, एक्वेरियस दरमियाने दौर से गुजर रहे हैं और पाइसिस का पहला दौर शुरू है। मैं आपको आसान और सादा लफ्ज़ों में बता दूं कि वैदिक सिस्टम के जो माहिरीन हैं, जिन्होंने साड़सती के मुतालिक नज़रिया कायम किया, उन्होंने साड़सती का सबसे बड़ा हल ये बताया कि मुक़द्दस पवित्र जगह की, पवित्र स्थान की, इबादत खाने की 40 दिन तक सफाई करने से साड़सती का खातिमा हो जाता है। हम चूँकि मुसलमान हैं तो हमारे लिए सबसे बेहतरीन अमल ये है कि आप मस्जिद की सफाई करना या करवाना अपना मामूल बना लें, आपकी साड़सती ख़त्म हो जाएगी। ज़ुहल का ताल्लुक इबादत खाने से है। मैं साबका वीडियो में बता चुका हूँ कि ज़ुहल साद है, अलवी कौकब है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि ज़ुहल नहस है। ज़ुहल का ताल्लुक मज़हब और मजहबी मामलात के साथ है। ज़ुहल औलिया अल्लाह का कौकब है, ज़ुहल मशाइख का कौकब है। और बकौल इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ज़ुहल आइम्मा का कौकब है। ज़ुहल की निस्बत इमाम अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजुल करीम के साथ है। तो आपने ज़ुहल को नहस नहीं समझना, बल्कि ज़ुहल को अपना हमदर्द और शफीक उस्ताद समझना है, जो साड़सती के अय्याम में आपको दोस्त और दुश्मन की पहचान करवाने आया है, जो आपको, आपके शऊर को बेदार करने आया है, जो आप पे इतना मुश्किल वक्त लाएगा, अल्लाह की दी हुई तासीर से आपके हर काम में ऐसी रुकावटें खड़ी करेगा कि आप तन्हा हो जाएंगे। और उस तन्हाई में जब आप अपना मुहासिबा करेंगे तो आप अपनी सोई हुई खाबीदा सलाहियतों से आगाह हो जाएंगे। आपको मालूम होगा कि आपके अंदर क्या क्या सलाहियत थी। आपके अंदर का छुपा हुआ जौहर आपके सामने तब आएगा जब आप बंद हो जाएंगे। देखिए, मोजज़ात, करामात, करिश्मे उस वक्त जाहिर होते हैं जब इंसान मायूस हो जाता है। तो ज़ुहल एक ऐसा वक्त पैदा करता है, ऐसा माहौल पैदा करता है जिसमें आप हर तरफ से रुकावट, दुश्वारी और इल्तवा देखते हैं और हाथ पांव मारते हैं, मेहनत मुशक्क़त करते हैं, मगर फ़ायदा नहीं मिल रहा होता, हर काम में रुकावट। तब आपके अंदर एक रूहानी क़ुव्वत पैदा होती है। जो लोग मेहनत करते हैं, सब्र से काम लेते हैं, वो ज़ुहल की साड़सती से कुंदन बन के निकलते हैं और फिर औज सुरैया तक जाते हैं और तरक्की करते हैं। ज़ुहल नवाजने के लिए आता है, ये तासीर उसे अल्लाह ने दी है। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप ज़ुहल की साड़सती का शिकार हैं, ज़ुहल का ताल्लुक अल अर्द के साथ भी है, अर्थ के साथ है। आप ज़मीन पे नंगे पाँव चलना अपना मामूल बनाएं, आप घास पे देर तक नंगे पाँव चलें, ज़मीन की एनर्जी लें, ज़मीन पे लेट जाएं और ज़मीन की रूहानी ताकत अपने जिस्म में तसव्वुर करें कि दाखिल हो रही है, तो आप ज़ुहल की साड़सती की सख्ती से बच जाएंगे। आपको पहनने के लिए लाजवर्द पहनना चाहिए, सबसे बेहतरीन याकूत है, नीलम है, इस्तिखारा करके पहनिए। लकी जेमस्टोन के मुतालिक मेरा अलग से वीडियो मौजूद है, वो आप सुन सकते हैं। मैंने उसमें वजाहत के साथ बताया कि कौन सा पत्थर आपको पहनना चाहिए। ज़ुहल की साड़सती के खात्मे के लिए मैं बता रहा हूँ कि आपको मस्जिद की सफाई करनी चाहिए। मेरा मामूल है और मैंने इस पर तजर्बा किया, मुशाहिदा किया। मेरे पास सैकड़ों लोग आए जो वाक़यातन साड़सती या ढाया का शिकार थे, तो मैं उन्हें बरस से यही तालीम देता हूँ कि आप मस्जिद की सफाई कीजिए या करवाइए। वुज़ू खाना की सफाई कीजिए, मस्जिद के बैतुल खला की सफाई कीजिए, मस्जिद की सफाई कीजिए। बिलखसूस जुमेरात के दिन, चूँकि अगले दिन जुमा के दिन जुमा की जमात कायम होना होती है, या जुमे के दिन ही आप सफाई कीजिए, या जमादार को पैसे दे के मस्जिद के बैतुल खला धुलवा दीजिए, या वो चीज़ें जो सफाई के लिए इस्तेमाल होती हैं, अशियाए ज़रूरिया, जैसे वाइपर है, झाड़ू है, सफ़े साफ़ करने के लिए झाड़न है, या क्लीनर चाहिए, या वहाँ सर्फ चाहिए, कोई पाउडर चाहिए,
صابن چاہیے، پائپ چاہیے، آپ وہ چیزیں مہیا کیجئے جن کا تعلق صفائی کے سامان کے ساتھ ہے۔ تو اس کی برکت سے کیا ہوگا، آپ کی زحل کی ساڑھ ستی ختم ہو جائے گی۔ چیونٹیوں کو آٹا ڈالیے، پرندوں کو باجرہ ڈالیے، پرندوں کو آزاد کرنا اپنا معمول بنائیے، پرندے خرید کے انہیں آزاد کروائیے۔ اس کے علاوہ قیدیوں کو کھانا کھلائیے، آنکھوں کی ادویات جو ہیں وہ صدقہ کیجئے، بوڑھوں بزرگوں کی مدد کیجئے۔ اب یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ صدقہ آپ نے ہفتے والے دن کرنا ہے۔ ڈسکرپشن میں نے ایک ویڈیو دیا ہے صدقہ کرنے کا طریقہ، آپ اس پہ کلک کیجئے، وہ ویڈیو ضرور سنیے۔ یہ سر سے چیزیں وار کے پھینکنا یہ بالکل غلط ہے، یہ خالص غیر اسلامی طریقہ ہے، اور یہ نان مسلمز کا طریقہ تھا جو ہم نے اپنا لیا۔ سر سے چیز وار کے ہرگز نہیں پھینکنی چاہیے، یہ صدقہ نہیں ہے۔ اور ہمارے ہاں ہمارے بابے، انہوں نے تو کام ہی یہ شروع کیا ہوا ہے، جسے کوئی کام نہیں آتا وہ بابا جی بن کے بیٹھ جاتے ہیں، اور بابا جی کا جو پہلا رانگ نمبر ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ صدقہ کریں۔ اور صدقہ کیسے کرنا ہے جی؟ سر سے گوشت وار کے پھینک دیں۔ آپ کامن سینس سے یہ سوچیں کہ کیا جنات، ارواح، گھوسٹ، ڈیمن، اسپرٹس اور انویزیبل جو کریچرز ہیں، جو غیر مرئی مخلوقات ہیں، وہ آپ کے سر سے وارے ہوئے صدقے لینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں؟ کیا شیاطین یا جنات آپ کے سر کا وارا ہوا گوشت کھانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ تو گوشت کھاتے بھی نہیں ہیں، ان کو تو بخور چاہیے، سمیل چاہیے، وہ سمیل لے کے آپ کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ دیکھیے نا، آسان سی سادہ سی بات ہے، آپ غیر مرئی مخلوق کو ویران جگہوں میں، قبرستانوں میں جا کے انڈے، دالیں، سریاں اور گوشت پھینکتے ہیں تو وہ چیزیں آپ کا پیچھا کرتی ہیں۔ جب تک آپ پھینکتے ہیں تب تک وہ آپ کے کام کرتی ہیں، آپ کو فرحت دیتی ہیں، آپ کی غیبی مدد کرتی ہیں، لیکن جب آپ پھینکنا بند کر دیتے ہیں تو وہ آپ کو نقصان دیتے ہیں۔ تو یہ کالی دال ماش ہفتے والے دن سر سے وار کے چوک میں پھینکنا، یہ زحل کا صدقہ نہیں ہے، یہ غلط ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ صدقہ وہ ہے جو آپ کسی بھی ضرورت مند، کسی بھی مستحق کو اس کی ضرورت کے مطابق آپ چیز دیتے ہیں، اور نیت کر کے دیں کہ اے اللہ میں یہ صدقہ دے رہا ہوں، اپنے گناہوں کا کفارہ دے رہا ہوں، اپنی مشکلات سے بچنے کے لیے تیری راہ میں خرچ رہا ہوں، اے اللہ اس کی برکت سے میری مشکلیں آسان فرما دے۔ تو یہ اصل طریقہ ہے۔ زحل کی سختی، ڈھایا اور ساڑھ ستی سے محفوظ رہنے کے لیے یا فتاح یا رزاقوں کا ورد کرنا بہت اچھا ہے، سورہ البقرہ پڑھنی اچھی ہے، سورہ یاسین کا ورد کرنا بہت اچھا ہے۔ اور ورد کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ چلہ یا وظیفہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے قرآن کی تلاوت کرنی ہے، اسماء الہیہ کی تلاوت کرنی ہے تو تلاوت کی نیت سے کیجئے، عبادت کی نیت سے کیجئے، ذکر الہی کی نیت سے کیجئے، دعا کی نیت سے کیجئے۔ اگر آپ دعا پڑھیں گے، دعا کی نیت سے، کلام الہی پڑھیں گے، تلاوت کی نیت سے پڑھیں گے، ذکر کی نیت سے پڑھیں گے، عبادت کی نیت سے پڑھیں گے، تو آپ کو کبھی بھی رجت نہیں ہوگی، بیک فائر نہیں ہوگا، کبھی بھی نقصان نہیں ہوگا۔ لیکن جب آپ کتابوں سے پڑھ کے، اخبارات، رسائل، جرائد اور یوٹیوب پہ جو بابے آپ کو دنیا جہان کے وظیفے بتا رہے ہیں، جب آپ وہاں سے سن کے آپ اپنے آپ ہی کوئی وظیفہ شروع کر دیتے ہیں تو پھر اس سے نقصان ہوتا ہے، پھر رجعت ہوتی ہے، بیک فائر ہوتا ہے، اور پھر آپ مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو جب بھی کوئی نیک کام کریں، کچھ پڑھیں، تو عبادت، تلاوت، دعا اور ذکر کی نیت سے پڑھیں۔ یہ علماء علم روحانیت کا تعلیم کردہ ایک مسلمہ اصول ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کافی معلومات ملی ہوں گی، اور آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔